रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाजरीन, बड़ी डेवलपमेंट ये है कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा अराग़ची अब्बास अराग़ची ये पाकिस्तान पहुँच गए हैं। इनका इस्तकबाल किया इसहाक डार ने और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी गए थे। तो एयरपोर्ट से लेकर इनको जो पाकिस्तानी ऑफिशल्स हैं वो चले गए और पाकिस्तान के अंदर जो है वो अब मुज़ाकरात का आगाज़ होगा। लेकिन ये मुज़ाकरात क्या अमेरिका और ईरान के बीच में होने जा रहे हैं? पहला सवाल ये है, ईरान का इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है, ये बहुत अहम है। दूसरा ये, पाकिस्तान की तवक्कुआत क्या है? पाकिस्तान को क्या लगता है कि अब क्योंकि ईरानी वफद आ गया है और यही एक रुकावट थी, क्योंकि अमेरिका की जानिब से तो बार बार अनाउंस किया गया कि जेडी वेंस जा रहे हैं, जेरेड कुशनर जा रहे हैं, विटकॉफ जा रहे हैं, बार बार उनकी तरफ से अनाउंसमेंट आती रही है, डोनाल्ड ट्रंप भी ये कहते रहे। लेकिन ईरान की जानिब से एक रुकावट थी। अब वो रुकावट दूर हो गई है, तो पाकिस्तान को इस वक्त उम्मीद क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अमरीकी स्टेटस क्या है, ये भी हमें ज़हन में रखना पड़ेगा, और मुज़ाकरात की कामयाबी के इम्कानात क्या है। तो सबसे पहले तो ये आप ईरान का स्टेटमेंट देख लें। ईरानी वज़ीर ख़ारजा पहुंच गए। जब पाकिस्तान के अंदर एक रेस लगी हुई थी, वो आ रहा है, वो जा रहा है, खबर थी नहीं मीडिया के पास, और ये जिम्मेदारी मीडिया को सौंपी गई थी कि आप या तो ईरान के खाते में डालें, यानी कुछ लोग ये कर रहे थे, वो ईरान के खाते में डाल रहे थे कि ईरान क्यों नहीं आ रहा, तो ईरान आ गया, उनके वज़ीर ख़ारजा जो है वो पहुंच गए। और कुछ लोग जो है वो ये कहानियां सुना रहे थे कि अब ये होने वाला है, अब ये होने वाला है। हत्ता कि जो लोग मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब हैं या मौजूदा हुक्मरानों के करीब हैं, उनके भी आसाब जवाब दे चुके थे। बहुत सारे ऐसे लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि खुदा का वास्ता, अगर मुज़ाकरात नहीं हो रहे तो इस्लामाबाद ही खोल दें आप, कम से कम आपने हुर्मुज़ खुलवाने के चक्कर में आपने इस्लामाबाद और रावलपिंडी बंद किया हुआ है। तो ये उनके अपने लोग कहना शुरू हो गए थे, हुकूमत के अपने जो करीबी ताल्लुकात वाले लोग हैं। अब जो स्टेटमेंट है ईरान का, ये इंपॉर्टेंट है। इस्लामाबाद में ईरानी और अमरीकी वफूद के दरमियान कोई मुलाकात मुतवक्के नहीं है, ये ईरानी वजारत खारजा ने कहा है। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा, और ये बीबीसी ने रिपोर्ट किया है। इस्माइल बकाई का कहना है कि इस्लामाबाद के दौरे पर मौजूद अब्बास अराग़ची की अमरीकी वफद के साथ कोई मुलाकात मुतवक्के नहीं है। ट्विटर के ऊपर उन्होंने पैगाम दिया। उन्होंने कहा कि हम एक सरकारी दौरे पर पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। वजीर खारजा अब्बास अराग़ची खित्ते में अमन की बहाली और अमरीका की जानिब से मुसल्लत की गई जारहाना जंग के खात्मे के लिए पाकिस्तान की सालसी और मावन किरदार के तनाजुर में पाकिस्तानी आला हुकाम से मुलाकातें करेंगे। अच्छा, इससे पहले जो ईरान की तरफ से स्टेटमेंट आया था वो भी इससे मिलता जुलता था। ईरान ने यह कहा था कि खित्ते के ममालिक को ईरान बहुत इंपॉर्टेंस देता है और ईरान पाकिस्तान के साथ मुलाकात ज़ाती एक जो ताल्लुकात है ईरान और पाकिस्तान के, जो पाकिस्तान एफर्ट कर रहा है, ये उसके तनाजुर में है। तो अमेरिका के साथ मुज़ाकरात की उन्होंने कोई जल्दबाजी शो नहीं की। बयान में कहा गया कि ईरान और अमेरिका के दरमियान किसी मुलाकात का कोई मंसूबा नहीं है। लेकिन याद रखिएगा, ये जिस वक्त उन्होंने बयान दिया, ये उस वक्त तक की कार्रवाई है कि उस वक्त तक कोई मंसूबा नहीं है। अब क्योंकि ईरान के वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान में, और लाजमी बात है वो ईरानी क़यादत के साथ राब्ते में भी रहेंगे और वो वहाँ से इंस्ट्रक्शंस भी लेते रहेंगे। अगर माहौल बन जाता है, बातचीत बन जाती है और ईरान की तरफ से जो है वो ये ग्रीन सिग्नल आ जाता है या कुछ और लोगों को ईरान से रवाना किया जाता है पाकिस्तान के लिए, तो मुमकिन है कि पाकिस्तान के अंदर अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात जो है वो आगे बढ़ जाए। इससे पहले पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने एक ट्विटर के ऊपर पोस्ट करते हुए बताया था कि उन्होंने इस्लामाबाद में अराग़ची का इस्तकबाल किया है और इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए बाहमी रवाबित के मुंतज़िर हैं। ये जनाब स्टेटमेंट जो छपा है, ये बीबीसी के ऊपर छपा है। तो ये ईरान का एक ऑफिशियल मौक़िफ़ है कि वो अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के लिए नहीं आया, वो आया है पाकिस्तान के साथ बातचीत करने के लिए और इसी जंग बंदी के तनाजुर में बातचीत करने आया। देखिए, एक चीज़ हमें समझनी पड़ेगी कि न्यूयॉर्क टाइम ने भी यह दावा किया है और ईरानी क़यादत के हवाले से किया है। ईरानी क्योंकि ये समझते हैं कि जब तक आबनाए हुर्मुज़ की सराउंडिंग में अमेरिका नाकाबंदी जारी रखेगा, ईरानी बंदरगाहों की और पूरे समंदर की, जिसे आप पर्शियन गल्फ कहते हैं या जिसे आप गल्फ ऑफ ओमान और उसके बाहर वाले जो एरियाज है, अगर समंदर के इन पानियों में अमेरिका एक नाकाबंदी जारी रखता है तो इसको ईरान ने एक्ट ऑफ वॉर करार दिया कि ये जंग का एक कदम है जो अमेरिका ने उठाया हुआ। तो इस बीच में फिर बातचीत नहीं हो सकती, बराह रास्त मुज़ाकरात नहीं हो सकते। हम बिलवास्ता मुज़ाकरात हो सकते हैं जो पाकिस्तान के जरिए हो सकते हैं, दीगर ममालिक के जरिए हो सकते हैं। अब यहाँ पे ये खबर भी आई है ईरान की जानिब से, जो उनकी सरकारी
میڈیا ایجنسیز ہیں انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ ایرانی جو وفد ہے یہ 2 اور جگہ پہ بھی جائے گا. ایک یہ عمان میں جائیں گے اور ایک یہ جائیں گے ماسکو میں. عمان کا جو دارالحکومت ہے مسقط اور روس کا جو دارالحکومت ہے ماسکو, ان 2 جگہ پہ بھی جائیں گے اور ان 2 ممالک کے ساتھ بھی وہ بات چیت کریں گے. اب لازمی بات ہے یہ بات چیت ساری کی ساری آبنہ ہرمز کے حوالے سے ہے اور جو خطے میں کشیدگی ہے اس کے حوالے سے ہے. تو ایران جو اپنے اتحادی ہیں یا آس پاس جو ممالک ہیں وہ ان کے ساتھ اپنا ریلیشن خراب نہیں کرنا چاہتا اس جنگ کے تناظر میں. اچھا جی, اب 2 بندے فوری طور پہ امریکہ کی طرف سے جو رد عمل آیا وہ رد عمل یہ ہے کہ سٹیو وٹکوف اور جیرڈ کشنر کو فوری طور پہ, آج ہفتہ ہے تو ہفتے کی صبح جو ہے وہ امریکہ سے ان کو روانہ کیا جا رہا ہے اور وہ آئیں گے مذاکرات کرنے کے لیے ایرانی وفد کے ساتھ. اب یہ 2 لوگ جو ہیں ان کے بارے میں آپ کو ایک کلیئر بات کر دوں, ان کے سٹیٹمنٹس آپ اٹھا کر دیکھ لیں. اول تو یہ دونوں جو ہیں وہ جس لیول کے لوگ ہیں ان میں ایک تو بہت بڑے بلڈر ہے سٹیو وٹکوف, یہ کنسٹرکشن انڈسٹری کے اندر بہت بڑا نام ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کے دوست ہیں ذاتی نوعیت کے اور انہیں اس ریجن کے اندر لگایا گیا ہے اور وہ کاروبار بھی ساتھ کرتے ہیں, ان کی فیملی بھی کاروبار کرتی ہے. اور یہ امریکہ سے زیادہ سٹیو وٹکوف کو یہ تاثر ہے کہ یہ اسرائیل کے مفادات کے زیادہ قریب ہے. اور یہی بات جیرڈ کشنر کے بارے میں بھی کی جاتی ہے. جیرڈ کشنر کے اوپر ایک امریکہ میں انکوائری کی بات بھی چل رہی ہے کہ سینٹ ان کے خلاف انکوائری کرے گی کہ عرب ممالک میں مذاکرات کے ساتھ ساتھ جیرڈ کشنر کیسے مفادات کے ٹکراؤ کے تحت ان سے پیسہ وصول کر سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں چلتی رہیں گی. بہرحال یہ 2 لوگ جو ہیں یہ امریکہ سے زیادہ اسرائیلی نمائندہ ہونے کا ان کا تاثر ہے. جے ڈی وینس کب آئیں گے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ایران کے ساتھ معاملات کہاں تک آگے بڑھتے ہیں اور کیا ڈونلڈ ٹرمپ آئیں گے. یہ پاکستان کو ایک آسرا دیا گیا ہے. میں آپ کو کیٹیگوریکلی یہ بات کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے حکمران یہ بات کہہ نہیں رہے کیونکہ وہ کہہ کر شرمندہ ہونا نہیں چاہتے. انہوں نے اس کو ایک سرپرائز کے طور پہ رکھا ہوا ہے اور یہ ایک جیک پاٹ ہے جو ان کا لگ سکتا ہے. انہیں یہ آسرا دیا گیا ہے امریکی انتظامیہ کی جانب سے کہ آپ زور لگائیں, پوری کوشش کریں, امریکہ کو آپ ایک اچھی ڈیل لے کر دیں ایران کے ساتھ اور ٹرمپ کی ایک اچھی فیس سیونگ ہو جائے اور پاکستان اگر ٹرمپ کی گڈ بک میں آتا ہے تو یہ آسرا ان کو دیا گیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اسلام آباد میں لینڈ کر سکتے ہیں. اور اگر وہ اسلام آباد آئیں گے چند گھنٹوں کے لیے بھی آ جائیں, اگر 2 گھنٹوں کے لیے بھی آ جائیں تو یہ پاکستان کے لیے, کیونکہ دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک دورہ چائنا کا بھی کرنا ہے ابھی فیوچر میں, اور جب وہ یہاں پہ آئیں گے پاکستان میں ڈونلڈ ٹرمپ تو بہت سارے معاملات تب تک طے ہو چکے ہوں گے. تو پاکستان کو اس بات کی امید ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اسلام آباد کا دورہ کر سکتے ہیں یا کم سے کم جے ڈی وینس تو ضرور واپس آ جائیں گے اگر پاکستان کامیاب ہو جاتا ہے. تو پاکستان یہ چاہتا ہے کہ جنگ بندی کے اندر توسیع ہو جائے اور ٹرمپ کی گڈ بکس کے اندر پاکستان رہنا چاہتا ہے. لیکن ایک بات نہ سب کو ذاتی مفادات سے بالاتر ہو کر سوچنی پڑے گی کہ پاکستان کے لیے ایک طاقتور ایران ضروری ہے. یہ بات پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی سمجھتی ہے. ایک کمزور ایران پاکستان کے لیے مصیبت بن جائے گا مستقبل میں, کیونکہ اگر ایران کے اندر انارکی ہوگی, حالات خراب ہوں گے, وہاں کوئی اسٹیبل گورنمنٹ نہیں ہوگی, کنٹرول نہیں ہوگا, تو آپ کے بلوچستان کے اندر حالات خراب ہوں گے اور پھر انڈیا اور اسرائیل کی دوستی آپ جانتے ہیں اچھی طرح. اگر یہ بات اسٹیبلشمنٹ کے دماغ میں ہے اور وہ یہ جانتے ہیں اور اگر وہ اس کے تناظر میں چیزیں کر رہے ہیں تو وہ صحیح قدم آگے بڑھا رہے ہیں کہ ایران ایک مضبوط ملک کے طور پہ پاکستان کو سوٹ کرتا ہے, ایک کمزور ایران پاکستان کو سوٹ نہیں کرتا. لیکن دوسری طرف ہمیں یاد رکھنا کہ اگر جنگ دوبارہ شروع ہوتی ہے, لڑائی بڑھ جاتی ہے جس کے امکانات اتنے زیادہ نہیں ہیں, لیکن امریکہ جس طرح ہتھیار اکٹھے کر رہا ہے اس طرح اس ریجن میں پہلے ہتھیار نہیں پہنچے. امریکہ کے کون کون سے جو بحری بیڑے ہیں وہ یہاں پہ آ گئے ہیں, اس کی پوری تفصیلات میرے پاس موجود ہیں. میں اس کو آج اسٹڈی کر رہا تھا, میں نے یہ سارا ریکارڈ نکالا ہے کہ کس طریقے سے امریکہ نے بڑے پیمانے پہ اپنے ہتھیار یہاں پہ پہنچائے. بہت سارے ہتھیار امریکہ کے, یعنی ابراہم لنکن وہاں پہ ان کا بحری بیڑا پہنچ گیا ہے, یہ جیرلڈ آر فورڈ یہاں پہ پہنچ گیا ہے, پھر یو ایس ایس جارج ایچ ڈبلیو بش یہاں پہ پہنچ گیا ہے, پھر ایف ایس چارلز ڈیکال یہاں پہ پہنچ گیا ہے, پھر جو عربین سی ہے وہاں پہ یو ایس ایس ٹریپولی ہے اور یو ایس ایس باکسر بھی یہاں پہ رستے میں ہے جو ویسٹ پیسیفک کی طرف سے آ رہا ہے, پھر مسٹرال ہے, ایف ایس مسٹرال, یہ مشرقی میڈیٹرینین سی کے اندر ہے, پھر ایک اور بیڑا بھی ہے. تو امریکہ کے لگ بھگ 8 بحری بیڑے جو ہے وہ اس ریجن کے آس پاس یا انہی پانیوں کے اندر اس وقت متحرک ہیں. اور